सवाल घर में चिड़िया आना किस चीज की अलामत है? जवाब खुशी की। सवाल कुरान मजीद की दूसरी लंबी सूरत कौन सी है? जवाब सूरह आल इमरान। सवाल कौन सी इबादत करने वाला अमीर हो जाता है? जवाब ज़कात देने वाला। सवाल कौन से इंसान के कपड़े जिन्नात रात को पहनते हैं? जवाब बिस्मिल्लाह ना पढ़ने वाले की। सवाल हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की कुनियत क्या थी? जवाब अबू अल फतेह। सवाल झूठ बोल कर लोगों को हंसाना कैसा है? जवाब जायज नहीं। सवाल क़यामत वाले दिन कौन सा अमल साया की तरह साथ होगा? जवाब सदका। सवाल कौन से नबी ने खाना काबा को बगैर दरवाजों के तामीर किया था? जवाब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल लड़की की कौन सी चीज देकर शादी करने का हुक्म दिया गया है? जवाब शर्मो हया। सवाल हजरत अबू हुरैरा का असल नाम क्या था? जवाब अब्दुर्रहमान। सवाल हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने आखिरी बार किस सहाबी से मुकम्मल कुरान पाक की तिलावत सुनी? जवाब हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से। सवाल कौन सी नमाज में पिछली सफ ज्यादा अफजल होती है? जवाब नमाज जनाजा में। सवाल किन लोगों को ज़कात दी जा सकती है? जवाब मुस्तहिक लोगों को। सवाल वजू के कितने फराइज हैं? जवाब 4। सवाल नमाज पढ़ते वक्त किबला की तरफ होना जरूरी क्यों है? जवाब क्योंकि ये अल्लाह पाक का हुक्म है। सवाल रोजा कैसे टूटता है? जवाब खाने पीने और झूठ बोलने से। सवाल जंगे बदर में मुसलमानों की कितनी तादाद थी? जवाब 313। सवाल सुलह हुदैबिया कितने साल के लिए हुई थी? जवाब 10 साल के लिए। सवाल कुरान करीम में कौन सी जुबान सबसे ज्यादा इस्तेमाल हुई है? जवाब अरबी जुबान। सवाल कौन से नबी को उनकी कौम ने आग में डाला था? जवाब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम ने।
سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جن کو ذو النورین کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال: کس فرشتے نے شیطان کو جنت سے نکالا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام نے۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی صورت عرش کے نیچے نازل ہوئی تھی؟ جواب: سورہ فاتحہ۔ سوال: کون سے نبی نے سب سے پہلے جنگ لڑی تھی؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ سوال: قیامت والے دن کس کا چہرہ سب سے زیادہ روشن ہوگا؟ جواب: جو شخص اللہ پاک کو دیکھے گا۔ سوال: کس پرندے کا ذکر قرآن پاک میں آیا ہے؟ جواب: ہدہد کا۔ سوال: کون سے نبی نے اپنی قوم کو 900 سال تبلیغ کی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام نے۔ سوال: کون سا کام کرنے سے انسان کی عمر کم ہو جاتی ہے؟ جواب: زیادہ گناہ کرنے سے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کتنے گھوڑے تھے؟ جواب: 7۔ سوال: اسلامی سال کتنے دنوں کا ہوتا ہے؟ جواب: 354 سال کا۔ سوال: شیطان کی موت کب ہوگی؟ جواب: سورج جب مغرب سے طلوع ہوگا۔ سوال: اذان میں اللہ اکبر کتنی بار آتا ہے؟ جواب: 6 بار۔ سوال: کون سے صحابی تلوار بازی میں سب سے زیادہ ماہر تھے؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔